अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक है। अफ़गानिस्तान पाकिस्तान और पाकिस्तान इंडिया, और इस वक्त में जो पाकिस्तान के अंदर इस्टेब्लिशमेंट और सिविल सोसाइटी, पॉलिटिशियंस, ब्यूरोक्रेसी, इन सब के ऊपर जो है ना हमें नज़र डालनी है। तो वन बाय वन कोशिश करेंगे। जो इस वक्त मौजू है सबसे ज़्यादा कि 48 आवर्स का सीज़ फायर है अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान का, क्या ये 48 आवर्स के बाद जारी रहेगा? तो मैं मालूमात की बुनियाद पे आपको बता रहा हूँ कि कोई 48 आवर्स का सीज़ फायर नहीं है। ये अफ़गानिस्तान ने दो ममालिक के थ्रू पाकिस्तान से रब्ता किया कि जी सीज़ फायर करें और खामोशी करें, और ये जो हो रहा है ये ठीक नहीं है इस टाइप की। जो दो ममालिक थे उन्होंने इस बात की रिक्वेस्ट पाकिस्तान से की। फिर पाकिस्तान ने कहा अच्छा पता करते हैं। पता करने के बाद जो एक चैनल होता है, फिर ये उनको रब्ता किया गया। जो सेंटर का जो फ्रेंड होता है, वो कोई भी हो दुनिया के अंदर, वो अपने ऊपर बात लेता है। वो सालसी इसी तरह से करवाता है कि वो दोनों जानिब से कहता है कि जी हम दरख्वास्त करते हैं कि आप रुक जाएं। तो वो ये नहीं कहता कि अगला कह रहा है कि हमारी तरफ से। लेकिन ये बात क्योंकि बिल्कुल वाज़ेह है कि जिस टाइम में अफ़गानिस्तान ने ये बात कही कि सीज़ फायर करें और बैठ के बात करते हैं, तो ये दरख्वास्त में आप कह लें कि उन दोनों ताकतों ने ये बात कही कि वो इस बात को कह रहे हैं कि आप बैठकर बात करें और ये मामला जो है ना इसको रिजॉल्व करें। तो अब ये हो गया। अब ये मैं क्यों कह रहा हूँ कि ये सीज़ फायर नहीं है, ये कुछ और चीज़ है। वो इस बुनियाद पे कह रहा हूँ कि आज भी किसी भी वक्त अफ़गानिस्तान की जानिब से एक गोली फायर होगी तो यहाँ से 100 गोली फायर नहीं होगी, यहाँ से फिर एक तोप का गोला जाएगा और शायद गोले जाएं। तो ये बात जो है ना तय कर ली गई है, ये बता दिया गया है। ये जितनी इलाके की ताकतें हैं, सऊदी अरब, कतर, फिर सबसे बढ़कर पाकिस्तान का जो पार्टनर है वो चीन है, इन सबको बता दिया गया है कि जितनी इंसर्जेंसी हो रही है ये अफ़गानिस्तान की जानिब से हो रही है। उसको जो फंड कर रहा है वो मिडिल ईस्ट की एक ताकत कर रही है और इंडिया कर रहा है। और ये जितनी कमालात की किस्म की ये जो इनको आइडियाज़ दिए जा रहे हैं वहाँ से दिए जा रहे हैं, इसका नुकसान सबसे बड़ा चाइना को है, फिर उसके बाद पाकिस्तान को है, और फिर इस पूरे खत्ते को है। तो हमने इस चीज़ को जो है ना हर सूरत में ख़त्म करना है। अब आ जाती है कि जब ये मामला चल रहे थे तो कुछ चीज़ें तय की गई थी। ये भी मैं आपको कुछ ऐसी मालूमात, मेरी गलत भी हो सकती हैं, लेकिन मैं अपनी मालूमात के बारे में बता रहा हूँ कि चाइनीज़ और इस खत्ते के बहुत सारे लोग जो स्टेक होल्डर्स हैं उनको बता दिया गया था कि जो इंडिया कर रहा है ये समझता है कि हम सुकून में हैं, हम दूसरे के घर में आग लगाते रहे तो ये बेहतर रहेगा। और उसको जो एक टारगेट दिया था यूरोपियंस और अमेरिकन ने 2001 के अंदर कि तुम इंगेज करके रखो, तुम काउंटर करो चाइना को, और हम जो है ना इधर निमटते हैं। उसके दौरान इंडिया ने अपनी सेहत बेहतर की, अपनी इकॉनमी को बेहतर किया, अपने एसेट्स बढ़ाए और तमाम सहूलियात जो उनसे थी ना वो अपनी ज़ात के लिए इस्तेमाल की। चाइना को क्या काउंटर करता, वो सस्ता माल लेने के लिए खुद चाइना पहुंचा हुआ होता। लेकिन चले ठीक है, उसकी अपनी स्ट्रेटजी है, लेकिन इस वक्त में क्या इंसान बनने के लिए तैयार है। तो वो अपनी जॉब को दोबारा हासिल करने के लिए ना चाइना को डिस्टर्ब करने के लिए अफगानिस्तान की साइड से पाकिस्तान को तंग कर रहे हैं। और इस चीज़ का जो इदराक है वो चाइना को भी बहुत अच्छे तरीके से है। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि ये कोई सीज फायर नहीं है। जैसे ही अफगानी मसला करेंगे उसका भरपूर जवाब दिया जाएगा। क्या 2 दिन के बाद सीज फायर टूट जाएगा कि पाकिस्तान फटाफट जो है ना फायर खोल दे? पाकिस्तान ऐसा भी नहीं करेगा। पाकिस्तान सिर्फ इंतजार करेगा कोई तश्कील पाकिस्तान में इंटर हो, कोई अफगानियों को जब पाकिस्तान से अफगानिस्तान में भेजा जाए वहां पे कोई रुकावट हो, या किसी और किस्म की मामलात हो। लेकिन अगर जो कुछ टाइम के बाद अगर ये देखते हैं कि तश्कीलात वगैरह, ये यानी कि तश्कील, ये टेररिस्ट पाकिस्तान में भेजना, इसको तश्कील कहते हैं, ये टेररिस्ट पाकिस्तान में भेजना बंद करेगा। और टीटीपी की जो इन्होंने वहां पे दफातर कायम किए हुए हैं, उनका पैसा इस्तेमाल करके, उनके फंड्स इस्तेमाल करके, उनकी रिश्तेदारियों को
کا نظام بنا کے یہ ایک ہی سوچ کے لگ بھگ ہے، تھوڑا بہت ان میں فرق ہے لیکن ہیں یہ تقریباً ایک جیسی سی. تو یہ تمام جو ہے نا یہ فیسلٹیز ختم کرے گا تو یہ معاملات چلتے رہیں گے اور پاکستان یہاں سے افغانستان کی رسد جو ہے نا وہ جاری کر دے گا. ادروائز جو ہے نا وہ رسد بھی بند ہو جائے گی، پھر 4 گنا قیمت پہ ادھر ادھر سے وہ خریدتے پھریں. ان کو لگ پتہ جائے گا پیچھے کون کون سی ریاستیں ہیں، وہاں سے کس ریٹ پہ کیا چیز ملتی ہے. اب تو یہ بات بالکل واضح ہو گئی. کیا افغانستان خود سے یوں سروائیو کر سکتا ہے؟ ہاں وہ کر سکتا ہے، لیکن ان کے معاملات اور ٹائٹ ہوں گے. کیا پاکستان کو اس میں نقصان ہوگا؟ پاکستان کو نقصان نہیں ہوگا. دیکھیں جتنے یہ فائر ہوئے ہیں اور جتنی یہ گولیاں چلی ہیں پاکستان کے اندر، یہ جو ہم بہت ساری جگہیں جو ان سی ہیں نا، چلے میں نام بھی نہیں لیتا، یہاں پر پریکٹس کرتے ہیں. پاکستان کے جو ایئر کرافٹس ہیں جو پریکٹس کرتے ہیں، جو زمینی فوج پریکٹس کرتی ہے، وہاں پہ انسان کی آبادی جو ان سی ہے نہ ہونے کے برابر ہے. وہ ضرور ہے کہ ایک خاص ٹائم میں جو ہے نا فصلیں لگا دی جاتی ہیں، اور بہت سارے ایریاز تو ایسے ہیں جہاں پہ فصلیں بھی نہیں لگائی جاتی، بنجر ہے، بیابان ہے، وہاں پہ بنائی جاتی ہیں چیزیں فوجی نوعیت کی، اور پھر ان کے اوپر فائر کیے جاتے ہیں. جو وہاں پہ فائر کیے جاتے ہیں وہ بہت بڑی تعداد ہے. تبھی تو پاکستان کی آرمی بہت اکوپڈ ہے. ایسا تو نہیں ہے کہ پاکستان کے جو پائلٹس ہیں وہ جہاز اڑائے اور انہوں نے فٹافٹ جو ہے نا لاک کر دیے انڈین جہازوں کو اور جناب وہ آ گیا، لیکن اس سے پہلے انہوں نے کوئی میزائل فائر نہیں کیے ہوئے تھے. پاکستان مسلسل اس طریقے کے کام کر رہا ہوتا ہے، یعنی کہ کوئی بھی پروفیشنل فوج ہے وہ کر رہی ہوتی ہے. تو یہ اگر کسی کے ذہن میں ہے نا کہ جس طریقے کی افغانستان کے سائڈ کے اوپر وار چھیڑی گئی ہے، تو پاکستان کے جو پائلٹس ہیں نا وہ تربیت زیادہ بہتر لے رہے ہیں، وہ زیادہ اکوپڈ ہو رہے ہیں، وہ زیادہ مہارت حاصل کر رہے ہیں. جونیئرز کو سینئر اور سینئرز خود بھی جو ہے نا اس معاملے کے اندر اوپر سے صاحب اٹیک کرنے کے لیے نا پریکٹس لے رہے ہیں. اور یہ پوری دنیا میں طریقہ کار اپنایا جاتا ہے. جیسے اسرائیل نے اپنے ینگرز کو قتل کرنے کی پریکٹس کرنے میں کہا کہ چلو اس بچے کو مارو، اس کو مارو، بوڑھے کو مارو، بچے کو مارو، جوان کو مارو، بھاگتے ہوئے کو مارو، مطلب مرے ہوئے کو جو بیچارہ آخری دموں پہ اس کو بھی مارو، کہ تاکہ ان کے اندر سے موت کا خوف نکلے. یہ کیا ہے نا. لیکن ہم کہیں غیر انسانی ہے فلانا، نہیں. ہم نے پازیٹیولی دیکھنا ہے. اپنی جنگوں میں یعنی کہ اپنی تلواروں کو جو ہے نا امن میں بھی تیز رکھو، اور جنگ میں پھر وہ اس کا استعمال کرو. تو یہ جو طریقہ کار ہے نا یہ بالکل واضح ہے. تو یہ اگر آپ سمجھ رہے ہیں یا یہ کہ بھئی میں لفظ غلط بول گیا، اگر یہ معلومات کے سیز فائر ہو گیا، سیز فائر اسی وقت ٹوٹ جائے گا جیسے ہی افغانستان کی طرف سے کوئی بھی ریئیکشن آئے گا، کوئی تشکیل آئے گی، کوئی انفارمیشن ملے گی، تو ایگزیکٹلی جہاں سے ان کو پتہ لگے گا کہ یہاں پر یہ لوگ موجود ہیں، ان لوگوں کو ٹارگٹ کرنا. پلس ایک اور میں آپ کو بتاؤں، 48 گھنٹے کے بعد ایک اور کام ہوگا. کچھ ایسے ٹارگٹس ہیں پاکستان نے جو رکھے ہوئے ہیں کہ ان کو نہیں چھوڑنا. یہ ان کو نہیں چھوڑنا، کسی بھی صورت میں نہیں چھوڑنا، کیونکہ ان کی سرشت میں جو ہے نا پاکستان دشمنی ہے. وہ خواب بھی جو ہے نا وہ پاکستان دشمنی کے دیکھ رہے ہوتے ہیں. تو ان کے بارے میں جو معلومات ملے گی یہ پاکستان ایگزیکٹلی ان کے اوپر اٹیک کرے گا. وہ نہیں باز آئیں گے. وہ انڈیا سے مدد لے، اسرائیل سے مدد لے، وہ کہتے ہیں ہم شیطان ابلیس سے مدد لیں گے، لیکن پاکستان کو نہیں. اور وجہ کہ ان کے اندر بغض ہے اس بات کا کہ ہم نے پاکستان کی خیرات کھائی ہے، ہم نے صدقات کھائے ہیں، اس نے ہماری مدد کی ہے، تو ہم مدد کا جو پلٹ ہے نا وہ اس سے شکریہ سے نہیں دیں گے، بلکہ ہم اس کے ساتھ اس سے انتقام لیں گے. تو یہ پہلا حصہ ہے جی. دوسرے حصے پہ بھی بات کریں گے تو وہ آئے گا کہ ان کی سوچ کیا ہے، ان کا مزاج کیا ہے اور ان کا علاج کیا ہے. بہت شکریہ جی. اللہ حافظ.